कराची से गाड़ी आई है और इसका गाड़ी जो है ना वो बर्फ में फंस चुका है। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम खैर अल्लाह वक़ज़ात जी, मेहरबानी मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शिरीन ज़ादा हूँ और इस वक्त बर्फ़बारी का सिलसिला खूब जारी है। काफ़ी तादाद में सयाह बर्फ़बारी देखने के लिए यहाँ पहुँचे हैं। महकमे मौसमियात और इंडिया मैन ने हेवी स्नोफॉल यानी शदीद बर्फ़बारी की अलर्ट जारी की थी, लेकिन इसके बावजूद सयाह आए हैं और वो इंजॉय कर रहे हैं। सड़कें खुले हैं, वक्फे के साथ बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। लेकिन आज तीसरा रोज़ है, आप देख सकते हैं यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं 2.5 फीट तक बर्फ़ पड़ चुकी है, बल्कि इससे भी ज़्यादा। आप गाड़ियों का अगर आप जायज़ा लें तो ये तकरीबन 2.5-3 फीट तक बर्फ़ पड़ चुकी है और सयाह इसको मतलब खूब इंजॉय कर रहे हैं। इस वक्त अगर आप कालाम आते हैं तो आपके गाड़ी के टायरों को जंजीरें ज़रूर होनी चाहिए। आवाज़ चिक है वो लारा खुला था आओ जंजीरों लगा हुई गाड़ी था बस। वाह, कुछ सयाह हमारे साथ मौजूद है, क्या कहेंगे? बर्फबारी हो रही है और सर्दी है, बहुत मजा आ रहा है। हम कल के आए हुए हैं, अच्छा कल 7 बजे से लेके सुबह और अब तक हम स्नो फॉलिंग देख रहे हैं। बहुत मजा आ रहा है हमें। कोई तकलीफ वगैरह? कोई तकलीफ नहीं है। यहाँ के जो यहाँ के मुकामी लोग हैं वो हमारे साथ तावन कर रहे हैं। ठीक है, बहुत ज्यादा अच्छा फील हो रहा है यहाँ आके। इंशाल्लाह हम लोगों को भी कहते हैं कि वो यहाँ पे आए। कलाम की जो लोग हैं वो बहुत दोस्त नवाब हैं, मेहमान नवाज। अस्सलाम वालेकुम जी जी। पहाड़ों की शान पाकिस्तान की आन इमरान पट्टी आपके साथ मौजूद है। इस वक्त हम कलाम में मौजूद हैं। ये सारे जो मेरे भाई हैं ये सारे टूरिस्ट पॉइंट इनको लेके आते हैं पाकिस्तान से। जितने भी लोग आ रहे हैं कलाम में आके स्नो फॉलिंग एंजॉय करें, लेकिन हमारी गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो आके यहाँ पे रोड के ऊपर जो मुश्किलात आती हैं वो ना आए, ताकि कलाम स्वात में जितने भी टूरिस्ट आए वो फंसे नहीं। ठीक है, ये रिक्वेस्ट है हमारी गवर्नमेंट से। थैंक यू सो मच। सही प्लीज रोड साफ करवाया करें। प्लीज रोड तो साफ कर रहे हैं, रोड साफ कर रहे हैं। बाकी कलाम वाले बहुत अच्छे हैं, ये हमारा बहुत ख्याल करते हैं। स्वाद कलाम जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। शेख आफ्ताब साहब ये हमसे बहुत प्यार करते थे। अच्छा कलाम में आए तो शेख आफ्ताब के होटल में आए। बिल्कुल ठीक है, इस तरह का खाना पूरे कलाम में नहीं मिलेगा। हमें नहीं खिलाया, हमें नहीं खिलाया। आपको खाना खिलाते हैं। चलो बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज। तो आप देख सकते हैं बर्फबारी खूब जारी है और ये जो आप देखें ना ये आपको बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है, लेकिन ये फ्रोज़न है, फ्रीज़ हो चुका है। तो इस पर अगर आपने सफ़र करना है तो आपने एहतियात से करना है। आपने मतलब वो चीज़ें हैं कि फिर आप जब फिसल जाते हैं, गिर जाते हैं तो फिर दर्द बहुत ज़्यादा हो जाता है। सर्दी है ना, तो आराम से आप जाएं, बाकी ठीक है। तो बर्फ़बारी का सिलसिला खूब जारी है और महकमे मौसमियात ने यही इत्तलात दी है कि आइंदा 24 घंटे स्वात के शहरी इलाकों में बारिश, जबकि पहाड़ों पर और बालाई इलाकों में वक्फे के साथ बर्फ़बारी का सिलसिला जारी रहेगा। थोड़ा सा मंजर मैं आपको दिखाऊं, अगर आप देखें तो इस वक्त गाड़ियों पर आप बर्फ़ देख सकते हैं, तकरीबन 2 फुट से ज़्यादा बर्फ़ पड़ चुकी है और मज़ीद बर्फ़बारी का सिलसिला जो है ना वो जारी है। काफ़ी तादाद में सयाह यहाँ पर उमड़ आए हैं और वो बर्फ़बारी से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा ये दिखाना चाहता हूँ। आप गाड़ियाँ देख सकते हैं 2 से 2.5 फीट तक बर्फ़ पड़ चुकी है और मज़ीद बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। महकमे मौसमियात ने और इंडिया मैन ने शदीद बर्फ़बारी की पेशगोई पहले की थी, लेकिन इस शदीद बर्फ़बारी के थ्रेट अलर्ट होने के बावजूद काफ़ी तादाद में सयाह यहाँ पर उमड़ आए हैं और वो यहाँ के बर्फ़बारी से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। इस वक्त सड़कें खुले हैं, कालाम, मिंगवरा, कालाम, मलमजबा और इसी तरह कालाम से दिगर जो इलाके हैं वहाँ पर सड़कें खुले हैं।
اور کافی تعداد میں سیاح یہاں پر خوب برفباری سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. تو یہی ہے کہ اگر آپ نے یہاں پر اپنی گاڑی میں آنا ہے تو آپ کی گاڑی کی ٹائروں کو زنجیریں ہونی چاہیے تاکہ آپ کی گاڑی جو ہے نا آسانی کے ساتھ کالام پہنچ جائے. اس وقت جو بالائی علاقے ہیں یعنی مہوڈن، جھیل، گبرال، ان کے راستے بند ہو چکے ہیں اور مین جو سڑکیں ہیں وہ کھلے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ زنجیروں والے ہیں. آپ کا نام کیا ہے اور یہ بتائیں کتنے پر آپ چینج دیتے ہیں؟ میرا نام علی احمد ہے اور میں کلام کے رہنے والا ہوں. یہ مختلف ہے. یہاں سے جائیں گے لائکوٹ تک ہم لیتے ہیں 3000-3500. تو آگے جائیں گے قسمت کی بات ہے کتنے میں بات ہو گئی. ٹھیک ہے. مجبوری سے غلط فائدہ نہیں اٹھائیں گے ہم کیونکہ ہمارے مہمان ہیں. ان کے ساتھ ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ جتنا یہ خوش ہو جائے ہم بھی خوش ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. تو ایسا ہے کہ برفباری خوب جاری ہے اور برفباری میں اگر آپ یہاں آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کی گاڑی کے ٹائروں کو زنجیریں ہونی چاہیے کیونکہ ابھی جو صورتحال ہے اس میں گاڑی کے ٹائروں کے لیے زنجیریں ضروری ہے اور راستہ جو ہے نا وہ صاف کر دیتے ہیں لیکن اس کے باوجود تاکہ پھسلن نہ ہو چونکہ برفباری کے بعد یہ جو آپ روڈ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل گاڑی جو ہے نا پھسل جاتی ہے. اگر آپ پیدل سفر کرتے ہیں تو پیدل جو ہے نا وہ بھی خطرناک ہے. تھوڑا سا آپ نے احتیاط سے پاؤں جما کے رکھنا ہے تو تبھی آپ جو ہے نا وہ سفر کر سکیں گے، چہل قدمی کر سکیں گے. اس کے علاوہ یعنی لائکوٹ سے لے کر مانکیال تک جو لائکوٹ سے لے کر کالام تک جو سڑک ہے اس میں آپ کی گاڑی کے ٹائروں کو زنجیریں ہونی چاہیے. باقی ضرورت نہیں ہے. کالام اگر آپ پہنچ جاتے ہیں تو آپ جیپ ہائر کریں، جیپ میں جو ہے نا آپ گھومے پھرے اور آپ اس میں چہل قدمی کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے. تو یہ صورتحال ہے اس وقت چونکہ ٹریفک بھی سلو ہوگی اور معاملات تھوڑے سے جو ہے نا وہ قابو سے باہر ہوں گے کیونکہ السلام علیکم جی، کیسے آپ؟ ٹھیک ہے. تو ایسا ہے کہ یہ برفباری سے حالات جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا راستے تنگ ہوں گے. بعض گاڑیوں کے ٹائروں کو زنجیریں ہوتی ہے، بعض کے نہیں. تو جن گاڑیوں کے ٹائروں کو زنجیریں نہیں ہے وہ آ کے پھنس جاتی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے نا حالات معمول سے تھوڑا سا پھر بدل جاتے ہیں اور ٹریفک بھی سلو ہو جاتی ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ پرانے خیبر ہوٹل کے جو ہے نا وہ راستہ وہ صاف کر رہے ہیں اور لگے ہیں کام کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. بہرحال میں نے تھوڑا سا آپ کو اپڈیٹ کرنا تھا. صبح ہے، آپ کوسٹر وغیرہ کو بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. جیپ جو ہے نا اگر آپ دیکھیں تو وہ اپنی جیپ کو کس طرح جو ہے نا وہ کر رہے ہیں، برف میں جان بوجھ کر ڈال رہے ہیں تاکہ راستہ کو کھلا کیا جائے. تو یہ صورتحال ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. کیسے آپ؟ ٹھیک ہے، شکر اللہ کا بھی فٹ فاٹ ہے. اچھا، کیا نہیں تازی ہے؟ بس برفباری ہو گئی ہے. اچھا ماشاءاللہ زبردست ہو گئی ہے. کم سے کم 2.5-3 فٹ تک ہو گئی ہے جی. ٹھیک ہے. تو تقریباً کئی سال بعد ہو گئی ہے اتنی برف جی. جی ہاں جی. تو اچھی بات ہے نا. اچھی بات ہے. صحیح. اس سال پانی بھی بہت ہوگا اور رونق آ گئی جی. رونق آ گئی. اچھا یہ بتائیں کیا سیاحوں کو کیا مشورہ دیں گے؟ سیاحوں کو یہ مشورہ دیں گے کہ چین باندھو. ہاں، چین ضروری ہے. ٹھیک ہے جی. اور اگر چین نہیں تو جیپ ہائر کریں. چین نہیں ہے تو جیپ ہے. ہاں، کیونکہ ہم خدمت کے لیے بھائی جان یہ ہے. اور آپ لوگ زیادتی نہیں کرتے. زیادتی نہیں کرتے. جائز مناسب ریٹ پہ ہو گئے اور یہاں ٹو چین کر کے نکال سکتے ہیں. یہاں پہ کوئی سیاح ٹینشن میں نہیں ڈالنا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. بہت شکریہ. خوش رہے جی. آپ کے پیغام سن کر بہت سارے سیاح پر امید ہوں گے کیونکہ سوات کے لوگ مہمان نواز ہیں اور وہ اپنے مہمانوں کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے. بالکل جی. بہت شکریہ جی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گاڑیاں آپ دکھائیں ان کو کہ کیا صورتحال ہے. بہت ہی زیادہ مطلب برفباری کا سلسلہ خوب جاری ہے اور میرا خیال ہے کہ آپ بھی انجوائے کریں اور میں بھی انجوائے کر دیتا ہوں. میں تھوڑا سا آگے جاتا ہوں مال روڈ کی طرف. یہ بھی مال روڈ ہے لیکن یہ ہنی مون اور خیبر یہ ایریا تک ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کو آگے لے کر جاؤں اور آپ کو تازہ ترین صورتحال سے اپڈیٹ کر دوں کہ کیا صورتحال ہے. تو ساتھ رہے.
यहाँ पर पुलिस को होनी चाहिए, लेकिन पुलिस का कोई बंदा यहाँ पर नहीं है। तो अफसोस से कहना पड़ता है कि पुलिस, चाहे वो ट्रैफिक वाला हो चाहे जो भी हो, लेकिन पुलिस वाले चाहिए। हाँ, दिल बड़ा था खत्मी की है जरा।